अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। हिस्ट्री इन द मेकिंग। मार्का हक ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की आला हिकमत अमली मुल्क की सलामती को यकीनी बनाने और दुश्मन को शिकस्त फाश देने पर आज वफाकी हुकूमत ने चीफ अवामी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी दे दी है। आज होने वाले काबीना इजलास में वजीर आजम शहबाज शरीफ ने काबीना अरकान को पाक भारत कशीदगी और फौजी कार्रवाइयों पर एतमाद में लेते हुए पूरे पाकिस्तानी कौम को मार्का हक के दौरान ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की शानदार कामयाबी और दुश्मन के अजाइम खाक में मिलाने पर मुबारकबाद दी। नाज़रीन, काबीना के इजलास में यह कहा गया कि दुश्मन की जानिब से पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सरहदी सालमियत को पामाल करने की मजमूम कोशिश की गई, जबकि चीफ अवामी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने मिसाली जुर्रत और अज़म के साथ पाक फौज की क़यादत की और मुसल्लह अफवाज की जंगी हिकमत अमली और काविशों को भरपूर तरीके से हमाहंग किया। जनरल आसिम मुनीर की बेमिसाल क़यादत की बदौलत पाकिस्तान को मार्का हक में तारीखी कामयाबी हासिल हुई। इसी बेमिसाल क़यादत की बुनियाद पर जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी दे दी गई। 60 सालों में पहली बार किसी जर्नैल को इस ओहदे पर एलिवेट किया गया है। वफाकी काबीना की जानिब से एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की मुद्दत मुलाजमत भी पूरी होने पर उनकी खिदमात को जारी रखने का मुत्तफ़िक़ा फैसला कर लिया गया है, जबकि वफाकी काबीना ने साथ ही ये भी फैसला किया है कि अफवाज पाकिस्तान के अफसरान और जवान, गाजियान, शोदा, मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तानी शहरियों को ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के दौरान उनकी गिरह कदर खिदमात के एतराफ़ में आला सरकारी अवार्ड से नवाजा जाएगा। फैसले के बाद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की मिलने पर यह कहा है कि एजाज मिलने पर अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूं। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने कहा है कि यह एजाज पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान, खासकर सिविल और मिलिट्री शोहदा और गाजियों के नाम करता हूं। सदर पाकिस्तान, वजीर आजम और काबीना के एतमाद का शुक्रगुजार हूं। ये एजाज कौम की इमानत है कि जिसको निभाने के लिए लाखों आसिम भी कुर्बान। ये इनफरादी नहीं बल्कि अफवाज पाकिस्तान और पूरी कौम के लिए एजाज है। पूरी कौम का शुक्रिया अदा करता हूं। फील्ड मार्शल का ओहदा मिलने के बाद अब जनरल सैयद आसिम मुनीर 4 स्टार की बजाय 5 स्टार जनरल होंगे। साथ ही फील्ड मार्शल का ये ताहयात ओहदा उनके पास ही रहेगा। फील्ड मार्शल पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज में आला तरीन ओहदा है, मगर इसे एजाजी ओहदा तस्वुर किया जाता है जो किसी भी जर्नैल को फौजी खिदमात के एतराफ पर दिया जाता है जिसने गैर मामूली खिदमात सर अंजाम दी हो या मुल्क की दिफा में बड़ा किरदार अदा किया हो। ये दूसरा मौका है कि जब फौजी सरबराह को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दी गई हो। इससे कबल पहले मुसलमान चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और सदर पाकिस्तान जनरल अयूब खान ने अपने आप को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दे दी थी। हालांकि उन्होंने तब तक पाकिस्तान की तरफ से कोई जंग नहीं लड़ी थी। इसके बावजूद उन्होंने खुद को फील्ड मार्शल का ओहदा दिया। चूंकि अयूब खान के फील्ड मार्शल बनने के तकरीबन 6 साल बाद 1965 की पाक भारत जंग हुई थी। इसी तरह फील्ड मार्शल अयूब खान और जनरल सैयद आसिम मुनीर में ये फर्क अपनी जगह मौजूद है कि जनरल आसिम मुनीर को यह ओहदा वफाकी काबीना की जानिब से दिया गया है। उन्होंने कम वक्त की जंग में न सिर्फ पाकिस्तान का भरपूर दिफा किया, भारत को भी ये बावर करवाया कि जंगे हथियारों से नहीं बल्कि शख्सियात लड़ती हैं। आलमी मीडिया भी मुसलसल जनरल आसिम मुनीर की कायदाना सलाहियतों का मोतरफ रहा है। कल तक आलमी मीडिया के मुताबिक जनरल सैयद आसिम मुनीर मुल्क की सबसे ताकतवर तरीन शख्सियत थे। द टेलीग्राफ रिपोर्ट कर रहा था विद द हेडलाइन जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान मोस्ट पावरफुल मैन holds the key to war with India। न्यूयॉर्क टाइम्स सुर्खी लगा रहा था Pakistan's most powerful man steps out of the shadows to confront India, जबकि बिजनेस स्टैंडर्ड ये कह रहा था कि Pakistan's army's most powerful post just got more power। लेकिन आज फील्ड मार्शल की हैसियत से सैयद आसिम मुनीर और भी मजबूत जगह पे हैं। अभी तक जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दिए जाने से मुतल्लिक तहरीक इंसाफ का कोई ऑफिशियल बयान सामने नहीं आया। अलबत्ता एक सवाल के जवाब में आज अलीमा खान ने कहा कि आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने पर हम बात ना ही करें तो अच्छा है। जबकि आज इमरान खान से अडयाला जेल में मुलाकात के बाद अलीमा खान का कहना था कि इमरान खान ने आज अमर बिल मारूफ का कहा कि आप सच के साथ खड़े हो जाओ, मैं कभी डील नहीं करूंगा, लेकिन अगर एस्टैब्लिशमेंट पाकिस्तान की खातिर मुज़ाकरात करना चाहती है तो मैं तैयार हूं। उन्होंने कहा कि मैं नून लीग के साथ मुज़ाकरात कभी भी सोच भी नहीं सकता करने के।
کہتے ہیں میں ان سے بالکل بات نہیں کرنا چاہتا. انہوں نے بڑی صاف یہ کہا ہے کہ اگر وہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے پاکستان کی خاطر، کہتی کہ میری دین کی بالکل کوئی بات یا دین کی کوئی بات نہیں ہے، نہ میں کروں گا، مگر اگر وہ چاہتے ہیں ہمارے پاکستان کی خاطر بات کرنا تو میں تیار ہوں. اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ رانا ثناء اللہ موجود ہوں گے، لیکن اس سے پہلے سینیٹر فیصل واڈا کی طرف بڑھتے ہیں. سینیٹر صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. فرمائی دیجیے گا سر کہ آج ملک میں سب سے طاقتور ترین شخصیت کون ہے؟ آپ مسکرا کیوں رہے ہیں؟ مبارک ہو، آپ کو مبارک ہو، پاکستانیوں کو مبارک ہو، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے، کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے. از ون مین، ون نیشن، ون فلیگ، ون کنٹری، ون لیڈر، فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب. سیز اٹ آل. اوکے، ڈو یو ریئلائز کہ یہ آپ ان کے لیے شاید سروس نہیں کر رہے، ڈس سروس کر رہے ہیں؟ جیسا بھی آپ بیکاز یو سے ون مین ون نیشن. سر ہمارا اس ملک کے اندر ایک آئین ہے، ایک سیٹ اپ ہے ڈیموکریٹک. وین یو سے ون مین ون نیشن، ہز اور آرمی کی، اور ابھی جو حالیہ ہم نے جنگ لڑی ہے، اس کے اوپر تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا نا کہ کوئی کنٹروورسی یا کوئی اس کے اوپر کنفیوژن ہو. بٹ وین یو پٹ اٹ دیٹ وے تو پھر اس طرح کی تو پھر ہیڈ لائنز بنتی ہیں کہ اٹ از اے ملٹری بیک کیبنٹ، اٹ از ملٹری بیک ڈیموکریسی. It is established. It's established democracy. Number one, let's be very clear and fair. Number one. Number two یہ کہ دیکھیں جی، آپ جو بات جس پیرائے میں آپ لے رہی ہیں، میں اس پیرائے میں بات نہیں کر رہا. میں تو یہ آپ کو کہہ رہا ہوں، ڈیموکریٹک سسٹم کے اندر کوئی ایسا لیڈر نہیں تھا جو کہ آرمی چیف کی طرح ہو، جنرل عاصم منیر صاحب کی طرح ہو، یا فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی طرح ہو، جس نے پوری قوم کو متحد کیا ہو. پاکستان کا جھنڈا، ایک جھنڈا گاڑا ہو جو پوری دنیا میں لہرا رہا ہو، پاکستان کے اندر لہرا رہا ہو. ڈیموکریٹک فرنٹ، پولیٹیکل فرنٹ، ٹیررسٹ فرنٹ، بارڈر فرنٹ، وار فرنٹ، فائنانس فرنٹ، اکنامیکل فرنٹ، سارے فرنٹ کی کامیابی پاکستان کی ایک آدمی کے سہرے جاتی ہے. اس کا کریڈٹ اور اس کا نام فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ہے. اور ان کو جو یہ ریوارڈ دیا گیا ہے، یہ جنگ جیتنے پہ پوری دنیا میں دیا جاتا ہے. یو کے اندر 150 فیلڈ مارشل تھے، ہمارے وہاں ایوب خان صاحب تھے. فرق یہ وہ خود بن گئے تھے، ان کو بنایا گیا ہے. اور شہباز شریف صاحب کی بڑی کامیابی اور سمارٹنس ہے کہ انہوں نے یہ کام کر کے وہی جو پی آئی اے کا جہاز بغیر پہیے کے اڑا رہے ہیں چیف، اور خطرناک موسم سے بھی باہر لے کے آ رہے ہیں، اس کا فائدہ وہ بھی اٹھا رہے ہیں، آپ بھی اٹھا رہے ہیں، میں بھی اٹھا رہا ہوں، پاکستانی بھی اٹھا رہے ہیں. سمارٹنس کیوں ہے وزیر اعظم کی؟ کہ انہوں نے یہ چیز انڈورس کی اپنی کابینہ کے تحت، ان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے. قابل آدمی ہیں اس سینس میں کہ انہوں نے وہ غلطیاں نہیں کی جو باقیوں نے کی. ایک آدمی کر رہا ہے میرٹ پہ کام، انٹیگریٹی سے کام کر رہا ہے، پوری دنیا میں ریکگنائز کرا دیا. کشمیر کے اندر کشمیر کا مدعا اٹھا دیا، انٹرنیشنلی ریکگنائز کروا دیا. لوگ ہمیں تگڑی قوم مان رہے ہیں. کریں، آپ کہہ رہی ہیں یہ اکنالج کرنا اچھی بات ہے. بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے. Is it very different from نواز شریف صاحب؟ بیکاز میاں صاحب کی تو کبھی کسی چیف سے نہیں بنی، وہ تو کبھی بھی اکنالج نہیں کرتے تھے. اگر ایک حد سے زیادہ کوئی پروفائل بڑھ جائے کسی چیف کا، یا کوئی آپ کو پتہ ہے سویلین سپریمیسی کے بھی ایشوز تھے، تو وہ ہمیشہ مسئلہ پڑ گیا. ہمیشہ کبھی ہم نے دیکھا کہ دیکھیں یہ جن کے ہوا کے اندر بھی ہائی جیکنگ ہوئی، کالا کوٹ پہن کے مسئلے تھے، جن کے ساتھ یہ مسئلے تھے، چاہے وہ نواز شریف صاحب کی بات کریں، عمران خان صاحب کی بات کریں، وہ خود مسئلوں میں اور مسائل میں اور رہیں گے. نمبر ون. نمبر ٹو یہ کہ کامیاب آدمی، اچھا ایڈمنسٹریٹو وہ ہوتا ہے وہ جو سب کو لے کے ساتھ چلے، اور جس کے پاس قابلیت ہے اس قابلیت کا سب فائدہ اٹھا لیں اور خود بھی فائدہ اٹھا لیں. تو چیف کی جو کامیابیاں ہیں پاکستان کے لیے، اس میں ساری جو کمزوریاں تھیں اس ڈیموکریٹک سسٹم کی، وہ بھی چھپ گئی ہیں. آج اگر جنگ جیتے ہیں چیف اور فوج اور اللہ اکبر کے نعرے والی ایئر فورس اور اللہ اکبر نعرے کی فوج اور نیول فورس، اس کا کریڈٹ شہباز شریف صاحب کو بھی تو جاتا ہے نا کہ وہ قسمت والا آدمی تھا جس کی ٹائم ٹینیور کے اندر یہ ہوا ہے. تو یہ کریڈٹ آپ سے نہیں لے سکتے. ٹھیک ہے.